much. Thank you. अभी आप फैसला नहीं कर सकते. थैंक यू चेयरमैन साहब. लीडर्स जब टाइम होगा तो उनको पहले देंगे. मगर इमल भाई मैं रिक्वेस्ट करूँगा ज़रा शॉर्ट. इंशाल्लाह द शॉर्टेस्ट जितनी हो सके पॉसिबल. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस प्रोसेस को आप वाइंड अप होना चाहिए. आप लंबा कर रहे हैं मेरे ख्याल में. इसको आप इतना लंबा नहीं करना चाहिए. अगर आप लोग मेरे साथ हैं सर मैं बात करता हूँ सर बर्दाश्त कर ले. उसको बोलने तो दे सर. शुक्रिया जनाब, शुक्रिया सर. आज अल्हम्दुलिल्लाह आखिरकार वो तरामीम इंशाअल्लाह जमहूरियत की बका, जमहूरियत की जोरावरी, दस्तूर और पार्लियामान की ताकत की नुमाइंदगी कर रही है. ज़िंदगी भर लोग हमें याद करेंगे कि हमने साकिब निसार, जस्टिस गुलजार और कोसा जैसे जजेस के फ्यूचर में तकर्री रोक दिए. हमें फख्र है इंशाअल्लाह फाइज ईसा जैसे जजेस पाकिस्तान को ज़रूरत है. फाइज ईसा जैसे जजेस की. पाकिस्तान को लाहौरी ग्रुप की ज़रूरत नहीं है. जो जुडिशरी में सासू माँ के फैसले होते थे, ट्रकों पे फैसले होते थे, जो लाहौरी ग्रुप फैसले करते थे, इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि इस अमेंडमेंट के बाद ऐसे फैसले और ऐसे लोग सामने नहीं आएंगे. सर लोग कहते हैं हुकूमत अपने पास ताकत रख रही है कि जजेस को अपॉइंट करे. तो अगर ये ताकत हुकूमत को ना दे तो सेनेट के किसी क्लास 4 को दे दे कि वो जजेस को अपॉइंट करे. ऑब्वियसली हुकूमत का नाम ही यही है जिसने निज़ाम को चलाना है. हुकूमत अवाम की नुमाइंदा है. उन्होंने जजेस को भी अपॉइंट करना है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को भी सीधा करना है. क्यों राणा साहब? उन्होंने हाई कोर्ट को भी सीधा करना है. उन्होंने तमाम निज़ाम को सीधा करके अवाम के सामने रखना है. सर इधर बात हुई, आज के दिन ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए. लेकिन एक तरफ पार्लियामेंट्री लीडर ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं कि हमने रोज़े अव्वल से ये फैसला कर लिया था कि इस बिल में हम हिस्सा नहीं बने. और थैंक यू स्पेशल कमेटी में जितने भी मेंबर्स अरकान मेरे सामने बैठे हैं, यही राय मेरी हर स्पेशल कमेटी में रही है कि पीटीआई नॉन सीरियस, नॉट इंटरेस्टेड, और आप जो भी कानून लाएंगे ये लोग मुखालिफत करेंगे. सर 10 मीटिंग हुई हैं, 10 स्पेशल कमेटी की मीटिंग. हर मीटिंग में अली जफर भाई ने तकरीर झाड़ी है. आज कह रहे हैं हमने हिस्सा नहीं लिया, उधर ना आ सकते थे, जूम पे बैठ के अपनी तकरीर हमें सुनाते थे. हर मीटिंग में हमने सुनी है. हर मीटिंग में वो डिक्टेटर अयूब खान का गंद बैठा होता था और हर मीटिंग में वो अपनी गंदगी हमें सुनाता था. और पीटीआई में अगर एक ही बेहतरीन चीज़ है जो इनका चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और मैं इनको मिन्नतें करता हूँ अपने चेयरमैन को मान ले, आप ही ने चुना है, हमने नहीं चुना. बैरिस्टर गौहर को पीटीआई का चेयरमैन पीटीआई ने चुना है, हमने नहीं चुना. नहीं, पीटीआई ने चुना है. और ये लोग खुद अपने चेयरमैन को नहीं मानते और बानी चेयरमैन. अब बानी खत्म हो चुका है, बानी कैद है. ये सियासत है, सियासत में आगे बढ़ो. हमारा बानी बादशाह खान 100 साल पहले था. अब सियासत आगे चल रही है, हम आज तक बानी के इंतजार में रहेंगे. ये इसका मतलब है ये पार्टी नहीं, सिंगल पर्सन है. उसकी मर्जी फैसला होगा वही होगा, उसकी नहीं मर्जी फैसला नहीं होगा. सर मैं बात करूंगा सर. अभी थोड़ी क्लास बाकी है. सर इस आईनी तरमीम पे पीटीआई के अलावा, और पीटीआई की ये ख्वाहिश और ये खसलियत पहले दिन से
کہ اگر ہم ان کو آج کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مطلب ہے کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے سوا کوئی عبادت والا نہیں, اور حضرت محمد از لاسٹ میسنجر, شاید اس کی بھی مخالفت کرتے کیونکہ مسلم لیگ والے اس کو لا رہے ہیں. لہٰذا آج میں سر ریکویسٹ کروں گا آپ سے, چیئر سے, کہ جتنے بھی پارلیمنٹری لیڈرز ہیں, آپ کی بدولت ہم سب نے اسپیشل کمیٹی میں حصہ لیا ہے, ورنہ اسپیشل کمیٹی سے سینیٹرز کو باہر رکھا گیا تھا. ہم سب کی ڈیمانڈ پہ آپ نے سر سب کو اندر رکھوائے اس لیے کہ سینٹ میں بھی فائدہ ہے. آج میں سمجھتا ہوں جو بل پیش ہو رہا ہے اس میں 4 نکات کم ہے. بردر, آپ کے 4 نکات نہیں ہیں اس میں. ہم نے 26 نکات پہ اتفاق کیا تھا, آج 22 نکات آ رہے ہیں. میں بات کرتا ہوں, مجھے بھی کر رہے تھے نا, کامران صاحب اپنی بارے میں بات کریں گے. 9 مئی کو جس نے بھی دفاعی تنصیبات پہ حملہ کیا ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, اگر آپ بل کا حصہ اس کو بناتے ہیں یا نہیں بناتے. یہ ہم ٹھیک ہے, ہمیں دفاعی ادارے سے ہزاروں شکایات, پی ٹی آئی کو کیا شکایت ہوئی, آپ کے بانی کو قید کر لیا بس. تاریخ یاد رکھے, میں اس گھرانے سے ہوں جس کا باپ, دادا اور پردادا ایک ہی وقت میں تینوں نسل عمر قید میں بند تھے, عمر قید میں. ہم نے تب بھی کسی فوجی چونی پہ حملہ نہیں کیا. ہاں, اپنی سیاست کی. 12 اگست 1948 کو سر 600 سے زیادہ شہدا عوامی نیشنل پارٹی کو ریاست نہیں دیے. ہم نے جنگ نہیں کی کیونکہ ہماری ریاست ہے, ہمارا ملک ہے, ہمارا پاکستان ہے. ہم نے تو یہ قسم کہی ہے کہ اپنے ملک کو ہم اوروں سے بچا کے رکھیں گے. تو کیا ہم خود بیٹھ کے اپنے ملک کے اندر حملے کرنا شروع کر دیں؟ ہاں, ہمارے شکایات ہیں, اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہمارے شکایات نہیں ہیں. لیکن جتنے بھی پارلیمنٹری لیڈرز بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کے علاوہ, ان سب کا اتفاق سر آ چکا ہے اس مسودے میں. ٹھیک ہے, جے یو آئی کی وجہ سے 4 نکات ہٹائی گئی ہیں. میں انٹیریئر منسٹر صاحب کو کہتا ہوں کہ وہ نکات لائیں. کوئی سپورٹ کرے گا یا نہیں, میں سپورٹ کروں گا کہ اگر فوجی تنصیبات کے اوپر کوئی بھی حملہ کرتا ہے اس کے خلاف سخت ترین کارروائی ہونی چاہیے سر. اور یہ سر صرف فوجی تنصیبات پہ نہیں, میں نے پہلے بھی بات کی, میرے دوست سیکنڈ کریں گے کہ یہ فوجی تنصیبات کے ساتھ ساتھ سرکاری تنصیبات اور سرکاری تنصیبات کے ساتھ ذاتی پرسنل تنصیبات میں بھی کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ حملہ کرے. شکریہ سر. کے پی اوز کو تو آپ نے وارڈ دیا, ادھر تو ڈرامے باز بٹھایا آپ نے, کبھی بند کرا رہے ہو کبھی کھلا کرا رہے ہو. آپ کا بس چلے تو کے پی اوز نہیں پورا پاکستان بند ہو جائے گا. لیکن انشاءاللہ ہم لوگ بیٹھے ہیں, ہم اس کو نہیں ہونے دیں گے. ہم ایک پانی کو بند کریں گے, سارا پاکستان چلتا رہے گا. سر آئی ریکویسٹ یو کہ یہ پاس مباحثہ, اب چونکہ اس پہ بہت مباحثے ہو چکے ہیں, 1 مہینہ مباحثہ ہو چکے ہیں. آپ بھی سر اس کمیٹی میں تھے, آپ نے کیوں نہیں اس کمیٹی میں بات کیا؟ علی ظفر صاحب, آج آپ تنقید کر رہے ہیں, قوم کے سامنے ڈرامہ پیش کر رہے ہیں. 1 مہینہ 10 دن ہم نے آپ کی تقریریں سنی, ایک تجویز نہیں دی آپ نے, ایک تجویز نہیں دی آپ نے. سر اگر کوئی بات غلط لگی ہو, سر اگر کوئی بات غلط لگ رہی ہو میں معذرت خواہ ہوں. سر اگر کوئی بات غلط لگ رہی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں. اگر میری بات غلط ہے تو عمل پورا کے پورا غلط ہے. اس عمل کو ہم نیگلیکٹ کرتے ہیں. تو میں نے کیا کیا؟ تو ڈرامے تو کیا, ڈرامہ کوئی غلط لفظ ہے؟ میں بابا ڈرامہ غلط لفظ ہے؟ سر ہم سب کی باری چپ ہوتے ہیں, ہم سب آپ کے سن رہے ہوتے ہیں. ہر ایک ڈائلاگ, جو ڈائلاگ ہے ہماری یہ سنی نہیں کیا؟ سر آخر میں ایک بات کروں, جو لوگ اپنا خود فیصلہ کر رہے ہیں کہ ہم نے کیا اور فلانے نے کیا, بلیٹی صاحب بیٹھے, کاکڑ صاحب بیٹھے, پی ایم ایل کاف والے بیٹھے, ہم سب ہمارے سمیت
पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी ने जो क्लॉजेस अवाम के खिलाफ थे, उसमें हम GUI के भी मशहूर हैं, उन्होंने भी वो सवालात उठाए हैं, और हम तमाम लोगों ने उसमें से जो 56 से ये 26 में आया है, तो ये सबकी मशावरत से आया। ये नहीं कि ये एक दो फरीक ने कोशिश की और उससे हो गया और बाकी सब मेरे ख्याल में एक ही जगह में लगे हुए। गलत तासुर नहीं देना चाहिए। शुक्रिया सर, मैं एक दफ़ा फिर कहता हूँ, 10 मिनट नहीं, वो बड़े 1 मिनट तमाम मैं पार्लियामेंट फिर ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस पे बहुत ज्यादा बहस मुबाहिसा हो गया है। अब वक्त है इस पे वोटिंग कर ले, कामयाब कर ले और फारिग कर ले। सियासी पॉइंट को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और घंटी बजाना ना भूलिए ताकि आपको हमारी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।